अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और मज़ीद इसी तरह के दिलचस्प नावल सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। चलें अब नावल शुरू करते हैं। और फिर सुमेरा ने दोस्ती के तमाम तकाजे निभाए थे। इसके शोहर जावेद ने बड़े भाइयों जैसा मान दिया, इसे एस्टैब्लिश होने के मौके दिए। जिस रोज़ इसे एक बेहतरीन इंग्लिश मीडियम में जॉब मिली, इसी रोज़ इसने सुमेरा को एनेक्सी का किराया थमा दिया। बहुत बुरी हो तुम ताबी, वो हफ़ा होने लगी थी। प्लीज़ सुमेरा, वरना मेरी ये नागवारा नहीं करेगी यूँ तुम्हारे यहाँ रहना। वो बेहद संजीदा थी और फिर सुमेरा को हार मानना ही पड़ी। साथ ही साथ वो ताबिंदा को समझाने का काम भी जारी रखे हुए थी। अब वापसी का कोई रास्ता नहीं है सुमेरा। मैं माजी के सफ़ात को फाड़ कर किताब ज़िंदगी से अलग कर चुकी हूँ। इसने सख्ती से कहा, मगर दिल में उठने वाली टीसें अभी तक ज़ख्म ताज़ा का पता दे रही थी। ये मत भूलो ताबिंदा कि तुम्हारा ही नहीं बल्कि तुम्हारी बेटी का नसीब भी इसी चौखट से जुड़ा हुआ है। सुमेरा ने वो दिल खराश हकीकत इसके सामने ला रखी थी, जिसके ख्याल ने इसे लहजा भर के लिए साकत कर दिया। अपने इस सफ़र में तुम कहीं भी पहुंच जाओ ताबी, मगर सबा के लिए वापसी का दरवाज़ा खुला ही रखना। इसने बहुत खलूस के साथ मशवरा दिया था, जिसे ताबिंदा ने अपने पल्लू से बांध लिया। रिश्तों की तमाम तंजीरें तोड़कर वो पूरी तरह सबा में गुम हो गई थी। और फिर वो वक्त भी आया जब वो 3.5 साल सबा को अपने ही स्कूल में दाखिल कराने ले गई। तब, हाँ तभी इसके कलम की हबीब सी जंबिश ने सबा अली को सबीरा अली में तब्दील कर दिया। सबीरा अली, वकार अली की बेटी और नवाज अली की बहू। भला कातिबे तकदीर के लिखे को कोई भी पढ़ सकता है कभी? आज फिर हवेली के दर दीवार में 23 वर्ष पहली आवाज़ें गूंज उठी थी। बस किरदार तब्दील हो गए थे। हद होती है इस कदामत परस्ती की वालदा साहिबा। वो गुस्से में यूं ही तंजिया अदब पर उतर आया करता था। अब भी झुंझुलाकर कहता उठ खड़ा हुआ था। सदीका भाभी ने नज़र भर कर अपने ऊंचे लंबे खूबरू बेटे को देखा और हाथ थाम कर फिर से अपने पास बैठा लिया। ये हमारी खूबसूरत रवायतें हैं बेटा जी, जिनकी पासदारी करना हमारा फ़र्ज़ है, चाहे इस फ़र्ज़ की अदायगी में किसी की ज़िंदगी की पूंजी लुट जाए। वो हद दर्जा हफ़ा था। अदीम, वो माँ थी, लम्हा भर ही में पिघलने लगी। ये कोई इंकशाफ तो नहीं है तुम्हारे लिए? तुम तो इसी हकीकत के साथ बड़े हुए हो कि तुम शुरू ही से किसी से मुंसलिक हो चुके हो। इस दुनिया में कोई है जो तुम्हारे नाम से वाबस्ता है। मगर कहाँ है अम्मी जान? एक हेवला, एक याद और बस। कदमों के निशान तक तो नहीं है कि कोई सुराग ही मिल जाए। अगर इन्हें ऐसे ही इस रिश्ते की चाह होती तो वो कभी ना कभी जिंदगी में एक बार ही सही हमसे राब्ता जरूर करती। वो तलखी से कह रहा था। ताबिंदा ने खत लिखा तो था मेरे नाम। इससे साफ लफ्जों में लिखा था कि वो चाहे जहां कहीं भी रहे, सबा के साथ हमारा रिश्ता अटूट है। मुनासिब वक्त पर वो खुद ही हमसे राब्ता कर लेगी और हमारी इमानत हम तक पहुंचा देगी। उन्होंने इत्मीनान से कहा तो वो बेइत्मीनान होने लगा। इट्स ना फालदा साहिबा, यानी ना जान ना पहचान भी हाला सलाम। ऐसे ही कैसे हम इतने सालों के बाद किसी इंसान को आंखें बंद करके कबूल कर सकते हैं? ताबिंदा और इसकी बेटी को कर सकते हैं। वो बेलचक अंदाज में बोली तो वह संजीदा से उठ खड़ा हुआ। मगर मैं नहीं कर सकता। अपनी ज़िंदगी के इस अहम तरीन फैसले को मैं किसी समझौते की नज़र नहीं करना चाहता। पता नहीं इस लड़की के हम सब के मुतालिक क्या ख्यालात हैं, और शायद अच्छे भी हों, मगर मैं इस खामखा के रिश्ते को ताउम्र गले का डोल नहीं बनाना चाहता। शादी मैं अपनी पसंद की लड़की से करूँगा और आप मेरे साथ इसके घर चलेंगी। फजूल बातें मत करो अदीम। तुम कोई छोटे बच्चे नहीं हो जिसे इस तरह की बातें समझानी पड़े। तुम्हें शुरू ही से इस रिश्ते के मतलब बताने का मकसद यही था कि तुम अपने आप को मुंसलिक समझो। इन्हें गुस्सा आ गया था, मगर वो असल ये बगैर आराम से बोला। मैं इन ख्याली बातों पर यकीन नहीं रखता। अब अगर वो वापस नहीं लौटती तो मैं सारी उम्र कवारा थोड़ी बैठा रहूंगा। सो कल भी शादी करनी है, आज ही क्यों नहीं? आप मेरी पसंद की लड़की से मिलेंगी तो दाद देंगी मेरी नज़र की। मैं सबा से हटकर किसी और के मुतालिक सोच भी नहीं सकती। वकार को पता चला तो उसे शदीद दुख पहुंचेगा। इन्हें सदमे ने घेर लिया था। अदीम को इनकी तरफ देखते ही इनकी हालत का अंदाज़ा हो गया था। इनके सामने बैठते हुए इसने इनके हाथ अपने मजबूत हाथों में थाम कर होंठों से लगा लिए। फिर संजीदा लहजे में बोला, ये रिश्ता यूं जज्बाती होकर तय करने वाला नहीं होता है। बहुत मजबूत मगर इतना ही नाजुक बंधन होता है। हमारी हवेली में तो मिसालें मौजूद हैं। छोटे चाचू और ताबी चच्ची को ही ले ले। इनकी जज्बातियत ने किस कदर दुख देने वाला रंग दिखाया था। और बड़े चाचू इस कुर्बानी देने और समझौता करने के खेल में सबसे ज़्यादा नुकसान तो इन्हीं का हुआ था। छोटे चाचू की खुशियों की खातिर अपनी मोहब्बत की कुर्बानी देकर वो जिंदगी में पहली बार जज्बाती फैसला कर गए थे।
मगर इसी फैसले ने इनकी ज़िंदगी बर्बाद करने में कोई कसर नहीं उठा रखी। फौजिया चची ने इनका जीना हराम कर दिया था। वो भी पछताए थे अपने फैसले पर। ना तो उनकी कुर्बानी छोटे चाचू का घर बसा सकी और ना ही वो खानदान को जोड़कर रख पाए। नतीजतन ताबी चची के जाने के अगले ही रोज़ उन्होंने फौजिया चची को तलाक दे दी। खुद छोटे चाचू दिल में पता नहीं कैसी खलिश और मलामत लिए मुल्कों मुल्कों दर बदर होते फिरते हैं। ये तो आपकी और पापा की करम फरमाई है जो फौजी चची की दूसरी शादी होकर ऑस्ट्रेलिया जाते ही बड़े चाचू के दिल की दुनिया फिर से बसा दी। नशाबा चची ने इन्हें सही मायनों में खुशियों भरी जिंदगी दी है। नरोज ने आज तक इन्हें सुतेली माँ नहीं कहा है। मान ले अम्मी, मजबूरी और ज़बरदस्ती के सौदों में कभी भी दिल का ताल्लुक नहीं बन पाता। सबा यकीनन एक अच्छी लड़की होगी, मगर हर अच्छी चीज़ हमारे लिए तो नहीं होती ना। मैं इस अहम तरीन रिश्ते को बेईमानी की बुनियाद पर इस्तेवाल नहीं करना चाहता कि मेरे दिल में कोई और बसता हो और ज़िंदगी में किसी और के साथ बसा लूँ। कम अज़ कम मैं तो अपनी लाइफ में किसी खातून को यूं डिग्रेड करने के मुतलिक सोच भी नहीं सकता। इसने नहायत गैर जज्बाती अंदाज में बात ख़त्म की थी। और वो जो सारी उम्र से तुम्हारे नाम पर बैठी है, उन्होंने इतने तल्खी से कहा तो चंद सानियों तक पलक झपकाए बगैर इन्हें देखते रहने के बाद वो आहिस्तगी से बोला, मगर आप ये भी तो पसंद नहीं करेंगी कि इस घर में एक बार फिर फौजिया और एजाज अली की कहानी दोहराई जाए। वो बेबसी से इसे देख कर रह गई थी। अगले एक माह बाद न सिर्फ एग्जाम्स बहरियो आफिद गुजर गए, बल्कि एक सुनहरी सी शाम जारा और सुबहानी वापस लौट आए। जारा ने आते ही इसे फ़ोन किया था। कल तुम सारा दिन मेरे साथ गुजारोगी, शफक को भी फ़ोन कर दूंगी। इसने बड़े रौब से कहा तो वो हंस दी। बड़ी प्रैक्टिस हो गई है रौब झाड़ने की। शादी के बहुत से फ़ायदों में से एक फ़ायदा ये भी है, वो बेफिक्रेपन से कह रही थी। फिर इसे मुतनब्बा करने वाले अंदाज में बोली, तुम लाजमी आ रही हो। कल तो मैं घर जा रही हूँ यार, अम्मी को इत्तला भी कर दी है। सबीरा ने मुआज़त ख्वाना अंदाज अपनाया, मगर इसने बिना मुतासिर हुए डांट दिया था। किसी किस्म की कोई माजरत और कोई बहाना नहीं चलेगा। कल तुम आ रही हो, शफक तुम्हें पिक कर लेगी, वरना मैं सुबहान को भेज दूंगी। ओके, सबीरा ने हथियार डाल दिए थे। फिर इसे कह दिया, शफक से कहना मुझे पिक कर ले। ओके, कल मुलाकात होगी। चंद एक मजीद बातों के बाद जारा ने खुदाफिज कहा था। वो खुशगवार से एहसास में घिरी अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। कॉरिडोर में सबाह तलवी के कमरे के पास समीन एक और लड़की के साथ खड़ी थी। सबीरा को देखकर तनफ्फर से सर झटकते हुए इसने जिस तरह रुख मोड़ा था, इसने सबीरा को शदीद तासफ का शिकार किया था। ज़ारा की शादी से फारग होने के बाद हॉस्टल वापस आई तो इसे मालूम हुआ कि समीन अपना रूम तब्दील कर चुकी है। अब सबीरा के कमरे में एक दूसरी लड़की सादिया गुल रहती थी, जो इस कदर कम गो और अपने आप में सिमटी रहने वाली पढ़ाकू सी लड़की थी कि सबीरा के साथ इसकी सलाम दुआ से आगे कभी बात भी नहीं हुई थी। इसके खुशगवार एहसास पर आरसदगी की तह जमने लगी, और ऐसा हर उस वक्त होता था जब इसकी ज़मीन पर नज़र पड़ती थी। मुझे सुबह के लिए कपड़े निकाल लेने चाहिए। इसने बमुश्किल अपना ध्यान बटाने की कोशिश की थी। कल ज़ारा के घर से ही अम्मी को फ़ोन कर दूंगी। शाम तक शायद वापसी हो ही जाए। बेहतर होगा कि अपना सारा सामान ज़ारा ही की तरफ ले जाऊं, वहीं से चली जाऊंगी। पता नहीं आईडी, क्या पता वो भी वहीं हो। अच्छा है, जाने से पहले से मुलाकात हो जाएगी। एग्ज़ाम्स के दौरान तो बस इसकी शक्ल ही देखने को मिली है, कोई बात ही नहीं हो पाई। अगले दिन ज़ारा के घर पहनकर जाने वाले कपड़ों की सिलेक्शन के दौरान इसकी सोचें बहुत रवानी से आईडी को सोच रही थी। समीन का ख्याल जहन से महू हो चुका था। अगले रोज़ शफक ने इसे पिक कर लिया था। सबीरा ने ड्राइवर से कहकर अपना बैग और सूटकेस डिक्की में रखवा दिया। ये अच्छा कर रही हो, दोबारा हॉस्टल का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। शफक ने इसकी तैयारी को सराहा तो वो मुस्कुरा दी। ज़ारा के घर में एक पुरलुत्फ सी महफिल इनकी मुंतज़िर थी। कितनी खूबसूरत हो रही हो तुम ज़ारा। सबीरा ने इसे गले लगाते हुए हैरत भरी सरगोशी की तो वो हंसने लगी। सुबहान भी बहुत फ्रेश और अच्छा लग रहा था। आगा जान ने इन दोनों का खास तौर पर हाल अहवाल पूछा था। ज़ारा, मैं ज़रा अम्मी को फ़ोन कर लूँ। इसने आस्की से पूछा तो ज़ारा ने इसे घूर कर देखा, फिर सरजनिश करने वाले अंदाज में बोली, तुम्हें आते ही सबसे पहले यही काम करना चाहिए था, और आंटी से ये भी कह देना कि तुम चंद रोज़ यहीं रहोगी। वो महज सर हिलाकर उठ गई, वरना इसका ज़ारा के मशवरे पर अमल करने का कोई इरादा नहीं था। अम्मी के साथ साथ इसने शाइना भाभी से भी बात की थी। अम्मी ने इसे सख्ती से शाम वक्त के वक्त सफ़र न करने की हिदायत की, जिसे इसने फरमाबरदारी से मान लिया। बहुत अच्छा, तो फिर आज मैं ज़ारा के यहाँ ही रुकूंगी, सुबह वापस आऊँगी। वो फ़ोन रख कर उठी तो पलटते ही ठटक जाना पड़ा। वो सीने पर बाजू लपेटे खड़ा मुस्कुरा रहा था।
बहुत बुरी बात है यूं छुप कर किसी की बातें सुनना। पहले हैरत को झटकते हुए सबीरा ने मुस्कुराहट दबाकर कहा, तो इसकी मुस्कुराहट की दिलकशी और बढ़ गई। किसी की बातें सुनना बुरी बात हो सकती है, मगर तुमने ये वजाहत नहीं की कि अगर कोई अपनी बात कर रहा हो तो। वो बात करते हुए 2 कदम आगे बढ़ाया, तो इसकी सी आंखों में करवटें लेती शरारत सबीरा को ससपटा गई। वो अपनी ही बात का शिकार बन गई थी। तुम कब आए? इसकी घबराहट साहब जाहिर थी। एडी हंसने लगा, उसी वक्त जब कोई किसी से बातें कर रहा था। सबीरा के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई। मैं तो सोच रहा था कि शायद तुम्हारे जाने से पहले तुमसे मुलाकात ही नहीं हो पाएगी। हॉस्टल आने का सोचा, मगर फिर इस ख्याल को भी रिजेक्ट कर दिया क्योंकि तुम पसंद नहीं करती। मगर देख लो, मुझसे मिले बगैर तुम्हारा जाना खुदा को भी मंजूर नहीं था। वो पलकें झुका कर रह गई। खुद इसने भी तो कितनी ही दुआएं मांगी थी कि जाने से पहले एडी से एक बार मुलाकात हो जाए। अम्मी तुम्हारे घर आना चाहती हैं, तुम्हारी अम्मी से मिलने और तुम्हें देखने के लिए। वो कह रहा था। सबीरा होनक सी इसे देखने लगी, तो इसने वजाहत की। मैं कहाँ तुम्हारे लिए शहर में मनादी कराता फिरूंगा। कोई अता पता, कोई कांटेक्ट नंबर कुछ तो देती जाओ। सबीरा ने गहरी सांस ली थी, फिर बज़ाहिर बड़ी लापरवाही से बोली, ढूंढने वाले तो समंदरों की तह से मोती निकाल आते हैं, एक इंसान की चीज़ है। तो फिर मान लो मेरी पारख नज़र को। करोड़ों की आबादी में से मैंने इस लड़की को ढूंढ लिया जिसे खुदा ने मेरे लिए ही दुनिया में भेजा है। वो दू बदू बोला था। सबीरा को लगा इसके चेहरे से आग की लिपटें छूट गई हों। वो इसकी शक्ल देखकर आहिस्ता से हंस दिया, फिर शरारत से बोला, अब अगर तुम अपना ड्रेस दे ही दो तो बेहतर होगा। बहुत फजूल हो तुम। वो अपने मगलूब सी कैफियत पर चिढ़ कर इसे डांट गई। फिर यूं ही हफा हफा सी इसके पास से गुजर कर अंदर जाने लगी, तो वो बिला इरादा इसका हाथ थाम कर इसे रोक गया। आई एम सॉरी। अगले ही पल इसकी आंखों में उमड़ती हैरत ने एडी को हफीफ सा होकर इसका हाथ छोड़ने पर मजबूर कर दिया था। इट्स ओके, अंदर चलें। सबीरा ने इसकी हजाला से महसूस होते हुए मुस्कुराकर कहा, तो वो शाने झटकता इसके साथ चल दिया। वेरी गुड। आज तुम यहीं रहोगी और सुबह मैं और सुबान तुम्हें खुद छोड़कर आएंगे। ज़ारा ने खुशी का इजहार किया था। और भाई, क्या सोचा है तुम लोगों ने आइंदा ज़िंदगी के बारे में? बड़ों के अलग जाकर बैठने की वजह से सुबान पूछ गिछ करने में आज़ाद था, मगर सबीरा यूं बहर रास्त निशाना बने पर कट कर रह गई। पहले ये बताओ कि हमने तुमसे आइंदा की प्लानिंग पूछी है? एडी ने बहुत इत्मीनान से इसका सवाल इसी पर उलट दिया था, मगर वो सुबहान ही क्या जो शर्मिंदा हो जाए। आराम से बोला, तो पूछ लो, मैं बताने को तैयार हूँ। ज़रा जज्बसी इसे घूरने लगी, तो वो दोनों हाथ पर हाथ मारकर हंस दिए। खाना खाते ही शफा उठ खड़ी हुई थी। ड्राइवर आ चुका है। अगर हाला को रहना नहीं होता तो मैं भी यहीं रुक जाती। इसने अपनी मजबूरी बयान की थी। घर में आए मेहमानों की वजह से इसे जाना पड़ रहा था। सिबी प्लीज़, अच्छी सी चाय। तुमसे अच्छी तो कोई भी नहीं बनाता। सुबह ने ज़ारा से फरमाइश की और इसने सबीरा की तरफ शिफ्ट कर दी। वो बड़ी खंदा पेशानी से उठ गई और साथ ही शगुफ्ता अंदाज में कहा, ज़रूर बनाऊंगी, मगर इसके बाद डॉक्टर यकीनन तुम लोगों को चाय पीने से मना कर देगा। तेरा क्या बनेगा एडी? सुबहान ने हमदर्दाना अंदाज में एडी की तरफ देखा, तो वो भी तासुब से सर हिलाने लगा। सबीरा झीम कर किचन की तरफ बढ़ गई। क्या सोचा है तुम्हें सबीरा के मुतल्लिक? सुबहान ने सोफे पर नींद दराज होते हुए पूछा, तो वह संजीदगी से बोला, सोचने की क्या ज़रूरत है जब हर बात पहले से तय है। मैं इसे ज़िंदगी भर के लिए हमसफ़र बनाना चाहता हूँ। सिबी ने क्या कहा? इकरार किया है इसने? ज़ारा के इश्तियाक से पूछने पर वह मुस्कुराकर बोला, इनकार भी नहीं किया। बात तो वही है ना, ना इनकार ना इकरार, आधे में लटके हुए हो। सुबह ने इसका मजाका उड़ाया, तो वो उठ खड़ा हुआ। हाथ कंगन को आरसी क्या? अगर इजाज़त हो तो तुम्हारे किचन में झांक लूँ? इसने ज़ारा से पूछा, तो इसने हंसते हुए इजाज़त दे दी। वो फ्रिज में से दूध का पैकेट निकालने को पलटी, तो इसे दरवाजे के फ्रेम के साथ टेक लगाए सीने पर बाजू लपेटे खड़ा देख कर डर सी गई। तुमने तो डरा ही दिया मुझे। अरे, और मैं ख्वामहा अपनी डैशिंग पर्सनैलिटी के किस्से सुनकर खुश होता रहा। वो चेहरे पर हाथ फेरता हंस दिया। स्याह जीन्स और सफ़ेद टी शर्ट की हाफ स्लीव्स में इसका वर्जिशी सरापा नुमाया हो रहा था। चेहरे पर छाई बेफिक्रेपन की लाली और सियाह आंखों की सेहतमंदाना चमक देखने लायक थी। वो बेख्याली में इसे देखे गई। एडी ने खंगालते हुए इसकी आंखों के आगे चुटकी बजाई थी। फिर तुम्हारा क्या ख्याल है इस बारे में? वो बेहद शरारत से पूछ रहा था। सबीरा की पेशानी से पसीना फूट पड़ा। यकलत थी, शदीद शर्मिंदगी ने इसे अपनी लपेट में ले लिया था। फ्रिज में से पैकेट निकाल कर वो फिर फोर पलट कर सॉस पैन में उबलते हुए कैवे में दूध उंडेलने लगी।
اس کے ہاتھ کی خفیف سی لرزش ایڈی سے مخفی نہیں رہ سکی تھی۔ وہ اس کے برابر آ کھڑا ہوا۔ سبیرہ، مجھ سے شادی کرو گی؟ کائنات کی نبض تھم سی گئی تھی۔ یوں لگا لہجہ بھر کو ہر آواز خاموش ہو گئی ہو، وقت کی دوڑ رک گئی ہو۔ سبیرہ نے اپنی دھڑکنوں کو کانوں میں بجتا محسوس کیا تھا۔ پلیز سبیرہ، کیا میں سمجھ لوں کہ تم بھی زندگی کے سفر میرے ساتھ کی متمنی ہو؟ وہ منتظر تھا۔ سبیرہ کے حواس جواب دینے لگے۔ اب اس سوال کا کیا اور کیسے جواب دیتی؟ وہ مگوں میں چائے ڈھیلنے لگی اور پھر ٹرے میں چاروں مگ رکھ کر پلٹی تو تھکی آنکھوں کے ساتھ پہلے ٹرے اس کے سامنے کی۔ وہ اس کی ادا پر مسکرا دیا۔ تو کیا میں سمجھ لوں کہ اب سے لے کر آئندہ تمام زندگی تک تم مجھے یوں ہی چائے پیش کیا کرو گی؟ بہت فضول ہو تم۔ وہ بمشکل کہتی ہفکی سے اسے ایک نظر دے کر کچن سے باہر نکلنے لگی تو ایڈی نے ہنستے ہوئے ہاتھ بڑھا کر اپنا کپ مگ اٹھا لیا۔ اندر داخل ہوتے ہی صبح نے اشارے سے کامیابی کا مارجن پوچھا تو وہ الٹے ہاتھ سے کان کی لو چھونے لگا۔ سبحان نے متصافانہ انداز میں سر ہلاتے ہوئے چائے کا مگ اٹھا لیا۔ زارا کو چائے کا مگ تھما کر وہ خود اپنی چائے لیے اس کے ساتھ ہی بیٹھ گئی۔ یہ مہمان نوازی ہے یا کچھ اور ہے؟ میرے لیے وہ چائے بنا کر لائی ہے۔ ایڈی کی رگِ ظرافت یکلت ہی پھڑکی تھی۔ وہ چائے کا گھونٹ سبیرہ کے حلق میں ہی اٹک گیا۔ شیر کی زبانی صرف اسی نے تو محسوس نہیں کی ہوگی، باقی لوگ بھی اتنی عقل سے مالا مال تھے۔ واہ واہ، ویری گڈ، کچھ اور ہو جائے میرے یار، سبحان نے پھڑکتے ہوئے داد دی تھی۔ جان دینے کی اجازت بھی نہیں دیتے ہو، ورنہ مر جائیں ابھی، مر کے منا لیں تم کو۔ وہ شرارت سے مسکرا رہا تھا۔ سبیرہ بے عنوان سی شرمندگی کا شکار ہونے لگی۔ وہ یقیناً اس کے ہر تاثر کو نگاہ میں رکھے ہوئے تھا۔ دیکھو ایڈی، اب تم جان بوجھ کر لڑائی والی بات کر رہے ہو۔ زارا نے اسے تنبیہ کی تھی، مگر وہ انسونی کرتے ہوئے مزے سے بولا، ویسے ابھی تمہارے کچن میں دوبارہ جا کر بہت اچھا لگا، پرانی یادیں تازہ ہو گئی۔ سبیرہ کے ذہن میں جماکا سا ہوا۔ وہ یقیناً بہت پہلے والی اس لڑائی کا ذکر کر رہا تھا۔ زارا نے اسے بتایا تھا کہ وہ فلم ایڈی کے پاس تھی۔ وہ لڑائی بھی تمہاری وجہ سے ہوئی تھی، تم مسلسل مجھے چڑھا رہے تھے۔ سبیرہ سے رہا نہیں گیا تھا۔ وہ کہکا لگا کر ہنس دیا۔ تھینک گاڈ، میں تو سمجھا تھا کہ آج سے تم نے چپ چا کر روزہ رکھ لیا ہے۔ رات گئے تک وہ چاروں باتیں کرتے رہے۔ پھر سبحان ایڈی کو اپنے کمرے میں لے گیا، جبکہ زارا اس کے ساتھ دوسرے بیڈ روم میں آ گئی تھی۔ تم نے ایڈی سے کہا نہیں پرپوزل بھجوانے کو؟ سونے سے پہلے زارا نے اسے پوچھا تو وہ آرام سے بولی، منع بھی تو نہیں کیا ہے، بس تم شرما شرمی میں ہی سونا منڈا ہاتھ سے گوا دینا۔ کل میں خود آنٹی سے بات کروں گی۔ اتنا خوبصورت میرا دیور بیچارہ، کیوں خام خواہ سے خوار کر رہی ہو؟ زارا نے اسے ڈانٹ دیا تھا۔ وہ خاموشی سے مسکراتی رہی۔ اگلے روز سبحان اور زارا اسے ڈراپ کرنے جا رہے تھے۔ ایڈی نے بھی ساتھ جانے کی پیشکش کی جسے سبیرہ نے مسترد کر دیا۔ اوکے، اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر، ہم جلدی آئیں گے۔ وہ کھل کر مسکرا دیا تھا۔ سبیرہ بے ترتیب دھڑکنیں سنبھالتی رہ گئی۔ تابندہ نے زارا اور سبحان کی بے حد آؤ کی تھی۔ دیکھ لیں آنٹی، ثابت و سالم بیٹی پہنچا دی ہم نے آپ تک۔ سبحان شریر انداز سے بولا تو وہ ہنس دی۔ بہت شکریہ بیٹا۔ دوپہر کا پرتکلف سا کھانا اور زبردستی چائے نے ان کا دل خوش کر دیا تھا۔ واپسی سے ذرا پہلے جب سبحان شائنہ بابی کے ساتھ گپیں لڑا رہا تھا، تب زارا نے ہمت باندھ کر تابندہ کے کمرے کا رخ کیا، جو زارا اور سبحان کے لیے سوٹ کیس میں سے سوٹ پیس نکال رہی تھی۔ اسے دیکھ کر مسکرا دی۔ تم پہلی بار مجھے ملنے آئی ہو، یہ سوٹ میری طرف سے تمہارے اور سبحان کے لیے ہے۔ انہوں نے ایک مردانہ اور ایک خوبصورت سا زنانہ سوٹ اس کے آگے رکھا تھا۔ ارے نہیں آنٹی، اس کی کیا ضرورت تھی، اتنا تکلف؟ وہ ان کے اخلاق سے بہت متاثر ہوئی تھی۔ تم صرف یہ بتاؤ کہ تمہیں دونوں سوٹ پسند آئے یا نہیں؟ انہوں نے اپنائیت بھرا روب استعمال کیا تو وہ سچائی بھرے انداز میں بولی، بہت خوبصورت ہے آنٹی، اور سب سے بڑھ کر وہ پیار جو ان سوٹوں کے ساتھ منسلک ہے۔ وہ اس کی بات پر ہنس دی تھی۔ آنٹی، مجھے آپ سے ایک بہت ضروری بات کرنا تھی۔ وہ ہچکچاہٹ بھرے لہجے میں بولی تو وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ ہاں کہو بیٹا، اس میں اجازت لینے والی کیا بات ہے؟ انہوں نے کہتے ہوئے بستر پر اپنے سامنے اس کے بیٹھنے کی جگہ بنائی تھی۔ وہ ان کے پاس بیٹھ گئی اور جوڑ توڑ سے بات شروع کی۔ ایکچولی آنٹی، میں سبیرہ کے لیے پرپوزل آئی ہوں۔ ہمارا بہت اچھا دوست ہے ایڈی۔ وہ اس کی بات سے کچھ یاد کر کے اچانک ہی مسرت بھرے لہجے میں بولی، دو پرپوزلز اور بھی آ چکے ہیں سبیرہ کے لیے، مگر بیٹا میں کسی کو بھلا کیسے ہاں کر سکتی ہوں؟ سبیرہ تو انگیجڈ ہے، ابھی سے نہیں، بچپن ہی سے اپنے کزن سے منسلک ہے، اور یہ تو طے شدہ بات ہے کہ رخصتی بھی اسی کے ساتھ ہوگی۔
बस अब थोड़े दिनों की बात है, फिर इंशाल्लाह तुम लोगों को खुशखबरी दूंगी। ज़ारा को लगा कमरे की छत इसके सर पर आन गिरी हो। ये कौन सा राज खुला था? सबीरा ने तो कभी किसी रिश्ते का जिक्र नहीं किया था, और यहाँ बात रुखसती तक पहुँच चुकी थी। मगर सबीरा ने कभी बताया ही नहीं। इसे भी कहाँ मालूम था। बस बेटा, हालात ही कुछ ऐसे थे, मगर अब इंशाल्लाह सब बेहतर हो जाएगा। वो बहुत खुश लग रही थी। ज़ारा का सर चकराने लगा। एडी का मुस्कुराता चेहरा ज़हन में घूमने लगा था। कितने मान के साथ आती दफ़ा इसने ज़ारा से कहा था, अपनी अमानत भेज रहा हूँ तुम्हारे साथ, इस यकीन के साथ कि तुम अपनी वकालत से इसे हमेशा के लिए मेरी खातिर पाबंद करके आओगी। और यहाँ क्या से क्या हो गया था। वापसी पर इसने सबीरा से कोई बात नहीं की थी, मगर इसका मुरझाया हुआ चेहरा और पुरस्मर्दा सा अंदाज इसे खटक गया था। इनकी गाड़ी निकलते ही वो ताबिंदा के पास आ बैठी। ज़ारा को पता नहीं क्या हुआ है, इतनी चुपचाप सी चली गई। ताबिंदा ने संजीदा नज़रों से इसे देखते हुए कहा, शायद वो मेरी किसी बात को माइंड कर गई है। आपने इसे ऐसा क्या कह दिया? वह हैरान हुई थी। वो अपने किसी दोस्त का तुम्हारे लिए प्रपोजल आई थी। तो फिर? सबीरा का दिल उछल कर हलक में आन अटका था। ताबिंदा ने इत्मीनान से कहा, तो फिर क्या? मैंने साफ इनकार कर दिया। वो इसकी उम्मीदों के परखच्चे उड़ा गई थी। क्यों? इसके होठों में फड़फड़ा कर रह गया। शायद मैंने तुमसे ये सब छुपा कर अच्छा किया, या शायद मुझे सारी हकीकत तुम्हें बहुत पहले ही बता देनी चाहिए थी। उन्होंने थके हुए अंदाज में कहते हुए रुककर गहरी सांस खारिज की थी। शायद तुम फिल वक्त ये सब सुनकर मुझसे मुतनफ़र हो जाओ, लेकिन अगर मैं तुम्हें सारी हकीकत बता दूं, तो वो ये है कि ना सिर्फ तुम्हारा बाप जिंदा सलामत इसी मुल्क में है, बल्कि तुम्हारी ननियाल और दुधियाल भी। और ज़ारा का लाया हुआ प्रपोजल रिजेक्ट करने की वजह ये थी कि तुम्हारा निकाह बचपन ही में तुम्हारे ताया दाद से हो चुका है। सबीरा को लगा जैसे किसी ने इसके वजूद को बम के साथ उड़ा दिया हो। वो बेहद सदमे और बेयकीनी में घिरी फटी आंखों से इन्हें देखती रह गई, जो अब आहिस्ता आहिस्ता तमाम रातों से पर्दा उठा रही थी, और सबीरा का जहन तारीखियों में डूबता जा रहा था। पूरी हवेली में खुशियों की लहर सी दौड़ उठी थी। एजाज अली खुशी से बेहाल बेजी के अपाइज वजूद के साथ जा बैठे, जो कितने ही सालों से निचले धड़ और दाएं बाजू के फॉलेज की वजह से बिस्तर से लग चुकी थी। फॉलेज के शदीद झटके ने इनकी जुबान को भी मुतासर किया था, जिसकी वजह से इनकी कोई बात भी समझ में नहीं आती थी। बेजी, ताबिंदा भाभी का फ़ोन आया है। वो और सबा दोनों बिल्कुल खैरियत से हैं। बेजी का हाथ थाम कर सहलाते हुए उन्होंने पुरजोश अंदाज में खुशखबरी सुनाई, तो उनके वजूद को झटका सा लगा। उनकी आंखों में नमी सी तैरने लगी थी। अल्लाह, अल्लाह, इनकी ज़ुबान लड़खड़ा रही थी। एजाज अली की आंखें नम हो गईं। हाँ बेजी, ये सब अल्लाह की मेहरबानी है। अब मैं खुद भाभी के पास जाऊंगा। सदीका भाभी जाएंगी, इन्हें सारी असलियत बताएंगे कि इस रोज़ वो वकार अली को बिल्कुल गलत समझ बैठी थी। हवेली में फिर से खुशियाँ उतरेंगी बेजी। वो इन्हें तसल्ली दे रहे थे। व वक्का वक्का र बेजी की आंखों के कोनों से आंसू निकल को कनपटियों के सफ़ेद बालों में जज़ब हो रहे थे। मैंने वकार को फ़ोन कर दिया बेजी। कल शाम की फ़्लाइट से वो मस्कत से आ रहा है। अब आपके ऊपर किसी का हिसाब नहीं रहेगा बेजी, किसी का भी। वो बारीक होते लहजे में बोला तो बेजी सर को नफ़ी में हिलाने लगी। म मैं मा माफ़ी बेजी। उन्होंने बेसाख्ता इनका हाथ होंठों से लगा लिया था। हर कोई यहाँ अपनी किस्मत का लिखा पाता है। अगर आपसे गलती हुई है, तो हम सब भी क्या गलतियाँ नहीं हुई? खुदा ने हमारी ज़िंदगियों में जो नशेबो फराज लिख रखे थे, इनसे बाहर तो गुजरना तो था ही। बस अब आप ये दुआ करें कि सब बाहरित हवेली में जमा हो जाएं, और फिर से यहाँ खुशियाँ ही खुशियाँ और बहारें ही बहारें हों। बेजी ने तमानी से आंखें मूंद दी। एजाज अली उठकर सदीका भाभी के पास चले आए, जो नौशाबा के साथ गुजरी यादें शेयर कर रही थी। मुबारक हो भाभी जान, भाई अब तो आपका रैंक बढ़ रहा है। सास के बाद अब ओहदे पर फाइज हो रही हैं। उन्होंने लतीफ़ सा मजाक किया तो वो आज़रगी से बोली, खुदा ना करे जो मैं दिखावे का भी रोब दिखाऊं एजाज। ना तो मुझे ऐसी सास मिली, और ना ही मैं अपनी बहू पर ऐसा तजर्बा करने की सोच रखती हूँ। एजाज भी संजीदा हो गए। वाकई बेजी हर लिहाज से एक बेहतरीन माँ और अच्छी सास रही हैं, मगर सबसे बड़ी और अहम बात होती है खुद पर यकीन रखना। दूसरों की बात सुनकर भी पहले अपने दिलो दिमाग से रजू करना, आया कि ये बात सही है या गलत, फिर इसकी तहकीक करना, और फिर कोई दिफा फरीक सानी पर लागू करना। मगर बेजी ने भी अपनी सादगी में इस मुल्क की 99% औरतों की तरह दूसरों की आंख से देखा और दूसरों के कान से सुना। फौजिया ने इन्हें किसी मोहरे की तरह इस्तेमाल किया था, वरना कोई माँ अपनी औलाद का घर कैसे बर्बाद कर सकती है। इसीलिए तो हर कदम फूंक फूंक कर उठाने का हुक्म दिया गया है।
جلد بازی کو شیطانی عادت قرار دیا گیا ہے۔ خدا ہم سب پر رحم کرے۔ ہم لوگوں نے خود ہی اپنی زندگیوں کو اس قدر مشکل بنا لیا ہے۔ ایک دوسرے کا سامنا کرتے ہوئے ڈرتے رہتے ہیں کہ اگر کہیں سے اسے پتہ چل گیا تو کیا ہوگا، مگر یہ بدعات پھر بھی ترک نہیں کرتے۔ وہ متصفانہ لہجے میں کہہ رہے تھے۔ اور سب سے زیادہ غیبت کرنے کی عادت ہم عورتوں میں ہوتی ہے۔ سوری اعزاز، ابھی میں بھابھی سے آپ کی شکایتیں لگا رہی تھی۔ نوشابہ نے ماحول کی سنجیدگی کو ختم کرنے کی خاطر سادگی بڑی شرارت سے کہا تو وہ ہنس دیے۔ اب یہ بتائیں کہ بھابھی اور صبا کو لینے کون کون جا رہا ہے؟ انہوں نے سنجیدہ ہوتے ہوئے پوچھا تو صدیقہ بھابھی نے بے ساختہ اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر انہیں خاموش رہنے کا اشارہ کیا تھا۔ پھر دھیمے لہجے میں بولی، بس چپکے ہی سے پروگرام بنا لیں، ورنہ یہ بچہ پارٹی ہم سے پہلے تیاری پکڑے بیٹھی ہے وزیر آباد کی۔ چلنے دیں ان کو بھی، ظاہر ہے وہ بھی جذباتی ہو رہے ہیں۔ اعزاز علی نے ہمیشہ کی طرح بچوں کی حمایت کی تھی، جن میں خود ان کے بڑے بیٹے نوروز اور نواز علی کی دو خوبصورت اور چلبلی سی بیٹیاں میرب اور محراب شامل تھیں۔ ابھی نہیں اعزاز، صدیقہ بابی نے منع کرتے ہوئے کہا۔ پہلے ہمیں جا کر تابندہ سے بہت سی غلط فہمیاں دور کرنی ہیں، وقار کی بے گناہی ثابت کرنی ہے۔ پتہ نہیں کیسا ماحول بنے، بچوں کے ذہن پڑا گندہ ہوں گے۔ ان کا اس سارے معاملے سے دور رہنا ہی بہتر ہے۔ اور مون، انہوں نے ادیم کے متعلق استفسار کیا تو وہ ان سے نظریں چرا گئی۔ اس سے تو تم خود ہی بات کرنا، پتہ نہیں سیدھی راہ پر چلتے چلتے اس لڑکے کو کیا ہو گیا ہے۔ صدیقہ بابی ان کے کانوں میں پہلے بھی یہ بات ڈال چکی تھی، سو اب بھی وہ متفکر سے ہو گئے۔ ایک یہی رشتہ تو سبیل بنا ہے بچھڑوں کے ملن کا، اسے گنوانا کسی بھی طور دانش مندی نہیں ہوگی بابی۔ اسی لیے تو کہتی ہوں کہ تم براہ راست ادھیم سے بات کرو۔ میرے لیے تو اس کے دلائل کا جواب دینا مشکل ہو جاتا ہے، وہ بیچارگی سے کہہ رہی تھی۔ فی الحال تو آپ بھایا سے کہیے کہ کل صبح وزیر آباد جانے کے لیے تیار ہیں، ساتھ میں آپ اور نوشابہ ہو جائیں گے۔ بچوں کے جاگنے سے پہلے ہی ہم لوگ نکل جائیں گے۔ انہوں نے ہر فکر کو ذہن سے جھڑکتے ہوئے مسکرا کر کہا تو وہ بھی خوش ہو گئی۔ پتہ نہیں صبا کیسی ہوگی، بچے تو ماں پر جاتے ہیں یا باپ پر، اور صبا کے تو ماں باپ دونوں ہی خوبصورت ہیں۔ نوشابہ نے مسکراتے ہوئے کہا تو اندر داخل ہوتے نوروز نے اس کا جملہ اچک لیا۔ آپ کی غلط فہمی ہے والدہ حضور، اور بھی بہت سی سواریاں ہیں، انسان رکشہ یا ٹیکسی پر بھی جا سکتا ہے۔ اعزاز علی اور صدیقہ بابی اس کی جملہ بازی پر ہنس دیے، مگر نوشابہ نے مسکراہٹ سمیٹ کر اسے خفیف سا گھور کر دیکھا۔ میں نے تو آج تک کسی انسان کی شکل ٹیکسی یا رکشہ سے ملتی جلتی نہیں دیکھی ہے۔ اوہ، وہ جیسے بات کی تہہ میں پہنچ گیا تھا، تو یہاں صبا بھابھی کا ذکر چل رہا ہے۔ ایک تو یہ پکا جاسوس ہے۔ نوشابہ کے لہجے میں اس کے لیے پیار رچا ہوا تھا۔ ممی ڈیئر، آپ کیا ہمیں ابھی تک بچہ ہی سمجھ رہی ہیں؟ جناب ہم سب نے اپنے بیگز تیار کر رکھے ہیں، جیسے ہی اتنے سفر ملا ہم بھی آپ کے ساتھ ہی وزیر آباد کوچ کر جائیں گے۔ آخر ہم بھی تو دیکھیں کہ صبا بھابھی اپنے ڈیشنگ مون برادر کے جوڑ کی ہیں بھی یا گزارا ہی ہے، وہ شرارت سے کہہ رہا تھا۔ منہ دھو رکھو اپنے چہیتے مون برادر کا، وہ تو چاند کا ٹکڑا ہوگی، تم دیکھ لینا۔ صدیقہ بھابھی کے ذہن میں تابندہ کا دل نواز اور دلکش تراپا زندہ تھا۔ چاند کا ٹکڑا یعنی اپنے مون بھائی کا بقیہ حصہ، یعنی کہ ان کی نصف بہتر۔ بیٹا جی، آپ کی ہاؤس جاب کیسی جا رہی ہے؟ اعزاز علی نے بڑے تحمل کے ساتھ اس کی زبان کی ریل کو پٹری پر ڈالنے کی صحیح کی تھی۔ وہ مسکراہٹ دباتا ان کی طرف متوجہ ہو گیا۔ بہت اچھی پاپا، مریض تو میری شکل دیکھ کر ہی صحت یاب ہونا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ انہیں اچھی طرح پتہ ہے کہ دوسری صورت میں ڈاکٹر نو آموز ان کا علاج شروع کر دیں گے۔ محراب چائے اور دیگر لوازمات سے بری ٹرالی گھسیٹتی اندر داخل ہوئی۔ نوروز نے اسے گھور کر دیکھا تھا۔ ایک تو یہ جیلس طبقہ کسی روز جل کر سیاہ ہو جائے گا، وہ مصنوعی حفکی سے کہہ رہا تھا، جبکہ باقی سب نوروز کے نام کی گد بنتے دیکھ ہنس رہے تھے۔ واقعی یار، ابھی تو تم ڈاکٹر نو آموز ہی تو ہو۔ اعزاز علی کو محراب کا فکرہ بہت پایا تھا۔ پاپا آپ بھی؟ وہ ترچھی نظروں سے انہیں دیکھنے لگا۔ بیٹا جی، یہ اچھے فکرے کی داد نہ دینا بھی تو زیادتی ہے نا، انہوں نے اپنی صفائی پیش کی تھی۔ محراب سب کو چائے سرو کر کے ہونٹوں پر چڑھانے والی مسکراہٹ لیے باہر نکل گئی، تو وہ بھی اس کے پیچھے لپکا تھا۔ کچن سے باہر کوریڈور میں ہی اسے جا لیا۔ ایک دم سے اس کے آگے آ گیا تو محراب کو اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر بریک لگانا پڑی۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ محراب نے خشمگین نگاہوں سے اسے دیکھا تو وہ جواباً دانت کچکچا کر بولا، یہی سوال ابھی میں وہاں کمرے میں تم سے پوچھنے والا تھا۔ شرم نہیں آتی ہونے والے شوہر کا مذاق اڑاتے ہوئے؟ اس کی رنگت لال پڑ گئی، مگر وہ دبی ذرا بھی نہیں۔ منہ دھو رکھو، ابھی 3 ماہ ہوئے ہیں منگنی کو، اور یہ ہونے والا شوہر کہاں سے آ گیا؟ شوہر کہو تو بات بھی بنے،
کیونکہ مجھے کالج ڈراپ کرنا تمہاری ڈیوٹی ہے۔ لاپرواہی سے کہا تو وہ سنہرے بالوں کی بکھری لٹوں کے حصار میں شرارت سے دمکتا چہرہ دیکھے گیا۔ بری آنکھوں کے چمکتے کان سیدھے دل پر شعاعیں پھینک رہے تھے۔ وہ کیوں نہ پگھلتا؟ اوکے، تم کچھ بھی کہہ سکتی ہو، بنا دو، مٹا دو، بگاڑ دو یا سنوار دو، حق رکھتی ہو مجھ پر۔ لب و لہجے کی ہلکی سی تبدیلی ہی میراب کو الرٹ کرنے کو کافی تھی۔ وہ کچن میں جانے کے بجائے وہیں سے پلٹ کر بیجی کے کمرے کی طرف بھاگ اٹھی۔ اسی لیے تو کہتی ہوں کہ تم نوروز نہیں، نو آموز ہو۔ دہلیز تک جا کر وہ پلٹی تو نوروز چہرہ موڑے اسی کو دیکھ رہا تھا، محبت میں بھی۔ شرارت سے کہتی وہ گڑپ سے کمرے میں گھس گئی تھی۔ دھیرے دھیرے نوروز کے ہونٹوں پر بھی ہلکی مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ کبھی فرصت میں مل جاؤ میراب نواز علی تو۔ اپنی سوچ کی لگاموں کو کستا سر جھٹک کر وہ واپس پلٹ گیا، مگر دل و دماغ فرحت بخش احساسات سے لبریز تھے۔ چلو اس خواب کو ترک کر دیں اور آنکھوں کو یہ سمجھا دیں کہ ہر تصور میں ہلکا گلابی رنگ بہت سے نقش نقاشِ ازل ایسے بناتا ہے کہ جن کا حاشیہ گہرا سیاہ اور نقش ہلکا سرمئی رہتا ہے، اور جس پر کسی بھی زاویے سے چاند اترے یہ کبھی روشن نہیں ہوتے۔ وہ مسلسل اذیت کے حصار میں تھی۔ دل کی دنیا بسنے سے پہلے ہی اجڑ گئی تھی۔ بچ نکلنے کی کوئی صورت دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ سبیرہ علی کا صبا علی ہونا کسی قدر پرأذیت اور تکلیف دہ تھا، یہ کوئی اس سے پوچھتا۔ خوشیاں ملی بھی تو غموں کے لبادے میں لپٹی ہوئی۔ وہ سدا ہی سے بہت سی محبتوں کے لیے ترستی رہی تھی۔ ماں کے دل چکنی کے خیال سے ہونٹوں سے نہ کہا ہو، مگر دل میں وہ ہمیشہ بہت سے رشتوں کے لیے ہمکتی رہی تھی۔ مگر اب یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ دل کیوں ڈوبتا جا رہا ہے؟ دھڑکنیں کیوں تھمتی جا رہی ہیں؟ جب اتنی بہت سی محبتیں مل رہی ہیں تو پھر کیوں ایک شخص کے کھو جانے کا غم نہیں جاتا؟ یہ بوجھ میرے دل سے اتر کیوں نہیں جاتا؟ تابندہ کی سرخوشی ان کی تمانیت کچھ بھی تو نظر انداز کر دینے والا نہیں تھا۔ اتنے عرصے کے بعد ان کی آنکھوں کی دھرتی سوکھی تھی کہ نئی خوشیوں میں مگن سبیرہ کی آنکھوں میں چمکتی نمی کی تحریر وہ دیکھ ہی نہیں پائی تھی۔ برسوں پرانی تلخ حقیقتوں پر سے پردے ہٹے تو اسے احساس ہوا کہ اس کی ماں نے آبلہ پائی کا سفر کس طرح تنہا طے کیا تھا، کس قدر ہمت اور حوصلے سے اپنی مرضی کی، اپنی غلطی کی سزا کاٹی تھی۔ وہ اپنے اندر حوصلہ ہی نہیں جمع کر پائی تھی کہ وہ انہیں بتا پاتی کہ ماں، میرے دل میں اب کسی اور کی جگہ نہیں رہی۔ اس دل کا مکین تو پورے تم تراک کے ساتھ بھرا جمان ہے۔ ماں، مجھے اور کسی کی چاہ نہیں کہ ایک ہی چاہت نے مجھے مکمل کر دیا ہے۔ کڑی دھوپ میں اف تک یہ بغیر سدا اس پر چھتر چھاؤں بن کر رہنے والی آبلہ پا ماں کی مسکراہٹ اور آنکھوں کی خوبصورت سی چمک اس کی آواز کو حلق ہی میں توڑ گئی تھی۔ وہ ان کی آغوش میں اپنی سسکیاں دباتی رہ گئی، مگر دل پر تو کسی کا بھی زور نہیں چلا ہے۔ رات کی خاموشی چھاتے ہی دل کے تمام درد، تمام سود و زیاں سے رلانے لگے۔ آج تابندہ کس قدر مطمئن اور پرسکون نیند سو رہی تھی، ورنہ اس سے پہلے تو وہ ہر کروٹ پر ضرور جاگ اٹھتی تھی، مگر آج وہ چپکے چپکے روتے ہوئے انہیں دیکھتی رہی۔ وہ ایک بار بھی بے چین ہو کر نہیں جاگی تھی۔ آج ہی تو انہوں نے حویلی والوں کو فون کیا تھا اور ملنے والی پذیرائی نے انہیں کتنا ہی رلایا تھا، مگر اب وہ خوش تھی، بے حد خوش۔ ان کی آبلہ پائی رائے گاہ نہیں گئی تھی۔ اور میں، اس نے اپنے دل کو ٹٹولا، ایک مرد کی محبت کے لیے رو رہی ہوں، ایسی مخلوق کے لیے جسے میں نے کبھی درے اور اتنا نہیں جانا۔ آنسو کو پوروں سے چھڑکتی وہ احتجاجی انداز میں ہنسنے کی کوشش کرتی پھر سے رو دی تھی۔ اگلا دن بے حد روشن اور اجلا تھا۔ صدیقہ بھابھی، بھایا، اعزاز علی اور نوشابہ ان کا گھر بھر سا گیا تھا۔ تابندہ صدیقہ بھابھی سے لپٹی تو پھر سے موسم بھیگا بھیگا سا ہونے لگا۔ اور کوئی مجھے نہ بھی بتائے تو میں پہچان لوں گا کہ یہ میری پیاری سی بیٹی صبا ہے۔ اعزاز علی نے اجنبی بن کر بے اتنائی سے سب کو دیکھتی سبیرہ کی طرف بڑھتے ہوئے محبت سے کہا اور اس کی سبھی پیشانی چوم لی۔ وہ بہت مضبوط بن کر کھڑی تھی، اپنے دکھ کے حصار میں گری تھی، مگر یہ لمس کا جادو ہی تھا جس نے اسے ان کی مشفق پناہ میں سمٹ کر آنسو بہانے پر مجبور کر دیا۔ بایا نے بھی اس پر اپنی شفقت لٹائی تھی۔ کتنا ظلم کیا ہے تم نے تابندہ، مجھے تو حسرت ہی رہی کہ میں اس کے ننھے وجود کو باہوں میں کھلاتی، اس کی ننھی ننھی کلکاریاں سنتی، اس کی شرارتوں پر ہنستی۔ اس پر محبتوں کی بارش کرتے ہوئے صدیقہ بھابھی نے بھیگے ہوئے لہجے میں کہا تو تابندہ پھر سے رو دی۔ میں کیا کرتی بھابھی، جس گھر میں ایک مان اور بھروسے کے ساتھ گئی تھی، وہاں سے ذلت کے ساتھ نکلنا اس دل کو گوارا ہی کہاں تھا۔
اس نے ایک بار بھی تو مجھے صفائی کا موقع نہیں دیا۔ ہر بار کی طرح دوسروں کی سن کر خود ہی فیصلے کی کرسی پر جا بیٹھا۔ میں وہاں رہ کر کس بات کا انتظار کرتی اور کس قیامت کا انتظار کرتی؟ میرا نے سب کو ڈرائنگ روم میں بٹھایا۔ شائنہ بھابی نے بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ کچن سنبھال رکھا تھا۔ وہ سب سمیرا کے مشکور ہو رہے تھے۔ کوئی سگا رشتہ دار بھی اتنا نہیں ساتھ دیتا جتنا آپ نے اپنی دوست کا دیا ہے۔ اعزاز علی ان کے خلوص کے معترف ہو چلے تھے اور سمیرا آج اسے کہہ رہی تھی، اس میں شکریہ والی تو کوئی بات ہی نہیں اعزاز بھائی۔ دوستی صحیح معنوں میں تبھی کہلاتی ہے جب اس کے تمام تقاضوں کو نبھایا جائے، اور میں نے تو صرف دوستی نبھائی ہے۔ کتنی صحیح بات کی ہے آپ نے۔ ہر رشتہ اسی وقت معتبر ہوتا ہے جب اس کے تمام تقاضے نبھائے جائیں۔ نوشابہ نے ان کی بات کو سراہا تھا۔ زندگی کو جذباتی انداز میں گزارنے والے ہمیشہ ہی نقصان اٹھاتے ہیں بابی۔ میں آپ کی غلطیاں نہیں گنوا رہا، صرف آپ کو ان کا احساس دلا رہا ہوں۔ زندگی کے اتنے خوبصورت سال آپ نے غلط فہمیوں کی اینک پہن کر گزار دیے۔ اعزاز علی رنجیدگی سے کہہ رہے تھے، اگر اس رات وقار کا فون سنتے ہی آپ وہاں سے چلی نہیں آتی تو آپ کو احساس ہوتا کہ دوسروں کی سننے والا ہر بار ہی غلط فیصلہ نہیں کرتا۔ وقار علی اگلے دن آیا تھا آپ کو اپنے ساتھ لاہور لے جانے کے لیے۔ وہ روز روز کے ان جھگڑوں سے تنگ آ چکا تھا۔ اپنی محبت کو بچانے کے لیے اس نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ اب وہ آپ کو اور صبا کو اپنے پاس ہی رکھے گا، مگر جب وہ گھر پہنچا تو اس کی دنیا ہی لٹ چکی تھی۔ وہ سانس لینے کے لیے رکے تھے۔ حفت آسماں بھی تابندہ کے سر پر آگ گرتے تو انہیں اتنی تکلیف نہ ہوتی جتنی اس وقت شدید احساس زیاں سے پہنچی تھی۔ اس نے آپ دونوں کو پاگلوں کی طرح ہر جگہ ڈھونڈا، آپ کی والدہ کے گھر، دوسرے رشتے داروں کے ہاں، اخبارات میں اشتہار بھی دیے۔ گزرے 22 سالوں سے وہ دل میں خلش اور اضطراب لے جانے کن صحراؤں کی ہاک چھان رہا ہے۔ وہ بتا رہے تھے اور تابندہ کے احساس زیاں کا اندازہ کون کر سکتا تھا۔ زندگی کے 22 برس اتنا لمبا عرصہ انہوں نے وہ سزا کاٹی تھی جو ان کی خود ساختہ تھی، جو انہیں کسی نے بھی نہیں سنائی تھی۔ وہ ٹوٹ کر روئی، بکھر بکھر گئیں۔ اپنی خوشی کو دوسروں کی خوشی پہ مقدم سمجھنا اور دوسروں کے جذبات سے بالکل بے پرواہ ہو کر صرف اپنے جذبات کی آسودگی کا سوچنا، اس سے بڑی خود غرضی کیا ہو سکتی ہے؟ یوں ہی تو والدین کی نافرمانی کا گناہ کبیرہ میں شمار نہیں کیا گیا اعزاز بھائی۔ اس گھر سے نکلی تو میں نے سوچا کہ خدا نے میرے آدھے گناہ معاف کر دی ہیں جو میں طلاق کے دبے سے اپنی پیشانی کو بچا لے جا رہی ہوں۔ اور کل جب آپ لوگوں سے فون پر بات ہوئی تو ان 22 برسوں میں کی جانے والی خدا کی عبادت کے قبول ہونے کا بھی یقین ہو گیا۔ دل کو قرار آ گیا کہ اب خدا نے مجھے بالکل معاف کر دیا ہے۔ مگر آج وہ ہچکیاں لیتے ہوئے بول رہی تھی، مگر آج میری تمام ریاضت بیکار گئی ہے۔ اعزاز بھائی، کتنی بڑی سزا کاٹی ہے میں نے اپنی نافرمانی کی، کتنی بڑی، اور میں خوش تھی۔ میں خوش تھی کہ میں سزا سے بھاگ آئی ہوں۔ انسان کس قدر نادان ہے، خدا کو ناؤز بلا دھوکہ دینے کی کوشش کرتا ہے۔ بھلا اس کے انصاف سے کوئی بچ پایا ہے کبھی؟ یوں ہی تو اس دنیا کو مکافات عمل نہیں کہا گیا۔ کتنی بڑی سزا کاٹی ہے میں نے۔ وہ سر پر ہاتھ رکھے رو رہی تھی۔ سبیرہ بھی روتے ہوئے اسے لپٹ گئی۔ وہاں موجود ہر شخص کی آنکھیں نم تھیں۔ کس قدر کڑی سزا سہی تھی تابندہ نے۔ اے خدا، ہمیں کبیرہ اور صغیرہ گناہوں سے بچا۔ آمین۔ میں واپس جانے سے پہلے اپنی ماں کے پاس ضرور جاؤں گی۔ میں ان سے معافی ضرور مانگوں گی۔ جانے ان لوگوں کا دل میری وجہ سے کتنا دکھا ہوگا، کتنی راتیں انہوں نے بھی رو کر گزاری ہوں گی۔ وہ خود بھی رو رہی تھی اور دوسروں کو بھی رلا رہی تھی۔ رات گئے آنے والا مسافر ان کی زندگی کی نوید بن کر آیا تھا۔ دروازہ تابندہ ہی نے کھولا تھا اور سامنے زندگی باہیں پھیلائی کھڑی تھی۔ وہ کسی کا بھی خیال کیے بغیر وقار علی کی باہوں میں سمٹ گئی تو ان کے ساتھ ساتھ گرد سفر اور جدائی کے کرب میں گھرے وقار علی بھی رو دیے۔